तसव्वुर करें, मदीना की एक खामोश रात। आसमानों के दरवाजे खुलते हैं और 70,000 फरिश्तों का एक लश्कर अल्लाह की हम्दो सना बयान करता हुआ ज़मीन पर उतरता है। ये फरिश्ते अपने साथ सिर्फ एक आयत लाए थे और जिस लम्हे उस आयत ने ज़मीन को छुआ, शयातीन तकलीफ से चीख उठे। बादशाहों के ताज उनके सरों से गिर गए और रोए। ज़मीन पर मौजूद हर बुत औंधे मुंह गिर पड़ा। लेकिन उस एक आयत में ऐसा क्या छुपा है कि अल्लाह का सबसे बड़ा दुश्मन खुद इब्लीस भी कांपने लगा? किस चीज़ ने उसे मजबूर किया कि वो अपने ही मुंह से अपनी तबाही का राज एक इंसान को बता दे? क्यों ये आयत काले जादू और जिन्नात के खिलाफ एक भड़कती हुई आग की तरह है और इसके अंदर छुपा हुआ इस्म आज़म यानी अल्लाह का सबसे बड़ा नाम क्या है, जिसके वास्ते से अगर आप मौत के मुंह से भी अल्लाह को पुकारें तो तकदीर बदल सकती है। लेकिन यहाँ एक सवाल है, हम हर रोज आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं। अगर ये वाकई इतनी ताकतवर है तो हमारी जिंदगी क्यों नहीं बदली? इसका जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा, एक ऐसा जवाब जो आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। आप सब ने अलाउद्दीन के जादुई चिराग की कहानी तो सुनी होगी, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा राज बताने जा रहा हूं जो किसी भी जादुई चिराग से कहीं ज्यादा ताकतवर है। एक ऐसा राज जिसमें आपकी हर ख्वाहिश पूरी करने की ताकत है। और मैं आपको एक 30 सेकंड के सौदे के बारे में बताऊंगा, जहां आप सिर्फ 30 सेकंड देते हैं और बदले में आपको कुछ ऐसा मिलता है जो आपके तसव्वुर से भी बाहर है। ये रमज़ान का महीना है, मदीना की खामोशी और सहराई हवा की मध्यम सरगोशी। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु ज़कात के माल पर पहरा दे रहे हैं। अचानक एक साया उभरता है। एक शख्स खजूरों के ढेर की तरफ रेंगता हुआ आता है और चोरी करने लगता है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु उसे पकड़ लेते हैं। तुम कौन हो? तुम यहाँ क्या कर रहे हो? I am a poor man. My children are starving. Have some mercy. वो उसे जाने देते हैं। अगली रात वही चोर वापस आता है और दोबारा पकड़ा जाता है। वो फिर से मिन्नतें करता है और हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु उसे फिर छोड़ देते हैं। तीसरी रात चोर फिर आता है। इस बार हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु कसम खाते हैं, इस बार मैं तुम्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाऊंगा। अगर तुम मुझे जाने दो तो मैं तुम्हें एक राज बताऊंगा। जब तुम सोने के लिए अपने बिस्तर पर जाओ तो आयतुल कुर्सी पढ़ लिया करो, तो सुबह तक कोई शैतान तुम्हारे करीब नहीं आएगा। ये है वो राज और वो अजीमुशान आयत आयतुल कुर्सी थी। अगली सुबह जब हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि क्या हुआ था, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए। इसने तुमसे सच कहा है, हालांकि वो बहुत बड़ा झूठा है। क्या तुम जानते हो कि वो कौन था? वो शैतान था। जरा इस बात पर गौर करें। शैतान ने खुद अपनी कमजोरी जाहिर कर दी। उसने एक इंसान को बिल्कुल वाज़े तौर पर बता दिया कि उसे क्या चीज तबाह करती है, लेकिन क्यों? शैतान अपना ही राज क्यों बताएगा? इसका जवाब तफसीर के उन औराक में है जो हम अब खोलने वाले हैं। इमाम गज़ाली ने अपनी किताब इह्याए उलूमुद्दीन में एक हैरत अंगेज वाक़या बयान किया है। एक नेक आदमी सफ़र कर रहा था और रात के वक्त एक जंगल में फंस गया। उसने मिट्टी में एक दायरा खींचा, आयतुल कुर्सी पढ़ी और उस पर फूंक मार दी। सारी रात सांप, बिच्छू, शेर और जंगली दरिंदे उसके गिर्द चक्कर लगाते रहे, लेकिन उनमें से एक भी इस लकीर को पार नहीं कर सका। आज की जदीद जिंदगी में हम अपने अकाउंट्स को 2 स्टेप वेरिफिकेशन से महफूज रखते हैं, लेकिन आयतुल कुर्सी वो आपके जिस्म और आपकी रूह के लिए हिफाजती निज़ाम है। आज हर 10 में से 9 अफराद मुश्किलात का शिकार हैं। करियर की परेशानी, मुस्तकबिल का खौफ, काला जादू और बुरी नज़र, माली मुश्किलात, बेचैनी और डिप्रेशन एक वबा बन चुके हैं। लेकिन परेशान क्यों हो जब 1400 साल पहले इन तमाम मसाइल का हल हमें पहले ही दिया जा चुका था। तसव्वुर करें कि आप अकेले खड़े हैं,
ایک خوفناک افریات آپ کی طرف دوڑتا ہوا آتا ہے۔ آپ کے ہاتھ میں دنیا کا سب سے خطرناک ہتھیار ہے، لیکن آپ اسے استعمال کرنا نہیں جانتے۔ تو وہ ہتھیار ایک بیکار چھڑی کے سوا کچھ نہیں رہتا۔ بالکل اسی طرح ہم آیت الکرسی پڑھتے تو ہیں، لیکن اپنی زندگیوں کو بدلنے کے لیے ہمیں اس کے الفاظ میں چھپے رازوں کو کھولنا ہوگا۔ عربی میں کرسی کا مطلب اقتدار کی نشست ہے۔ اللہ کے لیے کرسی اس کی بادشاہت، اس کی طاقت اور اس کے لامحدود علم کی نمائندگی کرتی ہے۔ حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ساتوں آسمان اور زمین کرسی کے مقابلے میں ایسے ہیں جیسے ایک وسیع صحرا میں پھینکی گئی ایک چھوٹی سی انگوٹھی۔ لیکن اس سے بھی زیادہ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ خود کرسی بھی اللہ کے عرش کے مقابلے میں ایک انگوٹھی کی طرح ہے۔ جب آپ آیت الکرسی پڑھتے ہیں تو آپ خود کو اس رب کی پناہ میں دے دیتے ہیں جس کے لیے پوری کائنات کو سنبھالنا پلک جھپکنے کی طرح آسان ہے۔ امام قرطبی لکھتے ہیں کہ آیت الکرسی میں 50 الفاظ ہیں اور ہر لفظ میں 50 برکتیں ہیں۔ پوری آیت میں 2500 برکتیں شامل ہیں۔ ہر بار جب آپ اسے پورے یقین کے ساتھ پڑھتے ہیں تو آپ اپنے گرد 2500 الگ الگ برکتوں کا ایک دائرہ کھینچ لیتے ہیں۔ اس کے جملوں پر غور کریں۔ پہلا جملہ اعلان کرتا ہے، اللہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ آخری، وہ سب سے بلند، سب سے عظیم ہے۔ یہ ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ کو ہمارے ماضی اور ہمارے مستقبل کا مکمل علم ہے۔ یہ متوازن بناوٹ اس خالق کا خفیہ کوڈ ہے جو ایٹموں سے لے کر کہکشاؤں تک ہر چیز کو کامل توازن میں رکھتا ہے۔ الحی، ہمیشہ زندہ رہنے والا، وہ جو ہمیشہ سے زندہ ہے اور کبھی ختم نہیں ہوگا۔ القیوم، قائم رکھنے والا، وہ جو خود قائم ہے اور پوری کائنات کو سنبھالے ہوئے ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کا سب سے بڑا نام 3 صورتوں میں ہے۔ جب علماء نے ان کا موازنہ کیا تو الحی، القیوم تینوں میں ظاہر ہوا۔ بہت سے علماء کا ماننا ہے کہ یہی اسم اعظم ہے۔ اسے نہ اونگ آتی ہے اور نہ نیند۔ اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے۔ یہ ایک جملہ ہر پریشانی کو دور کر دیتا ہے۔ کون ہے جو اس کی اجازت کے بغیر سفارش کر سکے؟ وہ تمہارے ماضی اور تمہارے مستقبل کو مکمل طور پر جانتا ہے۔ تمہارا بھروسہ صرف اسی پر ہونا چاہیے۔ اس کی کرسی آسمانوں اور زمین پر محیط ہے اور ان کی حفاظت اسے نہیں تھکاتی۔ وہ سب سے بلند، سب سے عظیم ہے۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے، اس کے اور جنت کے درمیان موت کے سوا کوئی رکاوٹ نہیں۔ آپ کے 30 سیکنڈ دن میں 5 بار آپ کی پوری آخرت کو محفوظ کر سکتے ہیں۔ اس سے بڑا سودا اور کیا ہو سکتا ہے؟ میں آپ کو چیلنج دیتا ہوں، صرف 7 دن کے لیے ہر فرض نماز کے بعد اور سونے سے پہلے پورے یقین کے ساتھ آیت الکرسی پڑھیں۔ میں پورے یقین سے کہتا ہوں، آپ کی زندگی سکون سے بھر جائے گی۔ ایسے دروازے کھلیں گے جن کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اس ویڈیو کو ان 3 لوگوں کے ساتھ شیئر کریں جنہیں آپ اللہ کی پناہ میں دیکھنا چاہتے ہیں، اور ہمیں کمنٹس میں بتائیں کہ ہمیں اگلی ویڈیو کس موضوع پر بنانی چاہیے۔ تب تک اللہ آپ کا اور میرا حامی اور ناصر ہو۔